अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की नूरानी कायदे की आखिरी क्लास है और इस क्लास के साथ आज हम हाज़िर हुए हैं। और क्लास को शुरू करने से पहले कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये इल्तिजा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा इसका पढ़ना पढ़ाना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए और इसको हमारे लिए बाइसे अजर बनाए। और इसमें हमसे जो कमियां कोताहियां हुई हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको माफ़ फरमाए। क्योंकि मैं भी कोई प्रोफेशनल नहीं था यूट्यूब के हिसाब से कि मैं जो वीडियो बनाता और आपके सामने पेश करता, बस कोशिश की अदना सी कि हमारा माशरा किस जानिब जा रहा है कि अगर आप वही जाके यूट्यूब पे अगर सर्च करेंगे या आपको पता चल जाएगा कितने बंदे हैं और किन किन टॉपिक पे वो वीडियो बना रहे हैं और कौन कौन से लोग पसंद कर रहे हैं। तो हम कोशिश करें और हम वैसे भी इसके हिसाब से भी कुछ वीडियो इंशाअल्लाह अज़ीज़ बनाने का इरादा रखते हैं कि इस हिसाब से आपको ये बताया जाए कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान होने के नाते हमारे क्या फ़राइज़ हैं, कि हम ये इसकी तरफ जाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अज़ाब को हम दावत ख़ुद देते हैं कि हमारे काम इस तरह के हैं कि हम ये अपने कामों और अपने अफ़आल के ज़रिए ये हम बावर करवाते हैं कि हम पे अज़ाब नाजिल हो। तो हमें पहले तो सबसे पहले ये कोशिश करनी चाहिए कि जो चीज़ें हमारे करने की हैं उनको किया जाए और जो काम हमारे नहीं करने के उनसे हमें रुकना चाहिए। अगर हम आज नहीं रुकेंगे तो कल क़यामत को हिसाब देना है। कल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये बताना है कि हमने क्या किया और क्या नहीं किया। ये हमारा ईमान है और हमारा ईमान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही हमें जन्नत और दोज़ख में लेके जाने वाली ज़ात भी वही है। अगर हमारा आमाल वाला पल्ला भारी हुआ तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह हमें जन्नत में लेके जाएगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौबा के दरवाजे हमेशा खोल रखे हैं। तो हमें चाहिए कि अगर हमसे कोई कमियां कोताहियां गलतियां हो गई हैं तो हमें चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से माफ़ी मांगे। ये क्लास तवील हो जाएगी इस टॉपिक पे बात करते करते, तो इसके लिए कोशिश ये करेंगे आज हम क्लास को यहाँ ख़त्म करें और क्लास के अंदर तवालत भी ना हो और फिर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आगे चल के हम तजवीद के क़वाइद वग़ैरह इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ साथ साथ इस तरह चलते रहेंगे। तो वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले, क्लास को शुरू करने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है कि जो हमारे इस चैनल पे नए हैं उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर दें। और अगर ये हमारी काविश वीडियो आपको पसंद आ रही है तो आप भी इसमें हमारा साथ दीजिए और इसका हिस्सा बनिए। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ नेकी के कोई काम भी है अगर उसको खालिस नीयत से किया जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अगर दिखलावा मकसूद ना हो तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर उस पे हमें अजर देंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दिखलावे से भी बचाए और जो भी कमियां कोताहियां हो रही हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। और जो हमसे गुनाह हो रहे हैं या जो हमारे एज ए कौम हम कर रहे हैं बतौर कौम के, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम को चाहिए कि हम अपनी तमाम कौम की जानिब से अल्लाह से माफ़ी मांगे और जो हालात हम पे आ रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे हालात को भी सुधार दे। शुरू करते हैं उस रब के बाबरकत नाम से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम मीम ज़बर मम। पहले जो आपको मैंने कायदा पहले ही बताया था, अब यहाँ से वही चीज़ इंशाअल्लाह अज़ीज़ आखिर तक कुछ आती रहेगी कि यहाँ पे देखें नून साकिन था, लेकिन नून साकिन और नून तनवीन के बाद मैंने कहा था अगर बा आ जाए तो उस नून को मीम से बदल देंगे। अब यहाँ पे देखिए छोटा सा मीम लिखा है, अब यहाँ हम मीम को मीम से मिलाएंगे, मीम पढ़ेंगे, नून नहीं पढ़ा जाएगा। मीम मीम ज़बर मम, बा ज़बर बा, मम बा, खा ज़ेर खी, मम बखी, लाम ज़बर ला, मम बखीला, लाम ज़बर ला, या मीम पेश युम। यहाँ पे भी नून साकिन आगे बा है तो मीम से बदल दिया। लयुम बा ज़बर बा, लयुम बा, ज़ाल नून ज़बर ज़न, लयुम बज़न,
نون زبر ن لینبذن میم میم زیر مم با عین زبر با مم با دال زیر دی مم بعدی میم میم زیر مم سب میں وہی قاعدہ لگ رہا ہے، اس کے لیے بار بار اس کو دہرایا نہیں جا رہا کہ میم ہی پڑھیں گے. میم میم زیر مم با یا زبر بئی مم بئی نون صاد زیر نس مم بئی نس صاد لام پیش سل مم بین الصل با زیر بی مم بین الصلب لام زبر لا نون سین زبر نس لنس فا زبر فا لنسف عین دو زبر عم لنسف عم. پہلے نون ساکن تھا، اب یہاں پہ نون تنوین ہے اور نون تنوین کے بعد دیکھ لیں با آ گیا، تو اب ہم عین دو زبر عن نہیں کہیں گے، میم کا ساؤنڈ آئے گا. لنسفعا با نون زیر بن نون الف زبر نا بن نا صاد زیر سی بن ناصی یا زبر یا بن ناصیہ تا زیر تی بن ناصیتی. اب ملا کے پڑھیں گے لنسفعا بالناسیہ. وقف کے وقت اس کو تا کو ہا سے بدل دیں گے. با زیر بی ذال میم زبر ذم بذم با زیر بی بذم بی ہا میم زیر ہم بذم بیم میم پیش مو طا ہا زبر طہ مطہ ہا زبر ہا مطہ را زبر را مطہر تا دو زیر تن بذنبہم مطہرۃ. یہاں پہ اگر ہم وقف کریں گے تو مطہرہ، اور اگر وقف نہیں کر رہے تو اب یہاں پہ تا کے نیچے دو زیر ہے یعنی نون تنوین آ گیا، تو آگے لفظ با ہے تو میم سے بدل جائے گا. تا دو زیر تم مطہرۃ با زیر بی حمزہ یا زبر ای بی ای دال یا زیر دی بی ای دی. اب پہلے اس کو ملا لیں پھر آگے والا پڑھیں گے. مطہرۃ بی ایدی سین زبر سا فا زبر فا سف را زبر را سفر تا دو زیر تن بی ایدی سفرت کاف زیر کی را الف زبر را کی را میم دو زیر مم کیونکہ آگے نون تنوین کے بعد با آ گیا. کی را مم با زبر با را زبر را بارا را زبر را بارارا تا دو زیر تن کرام برارت. جب وقف کریں گے تو کرام برارا. حامیم پیش ہم فا یا زیر فی ہم فی ہا الف زبر ہا ہم فیہا لام زبر لا کاف میم پیش کم لکم دال یا زیر دی لکم دی نون پیش نو لکم دینو کاف میم پیش کم
لکم دینکم واو زبر و لام زیر لی ولی یا زبر یا ولی دال یا زیر دی ولی دی نون زیر نی ولی دینی. اب یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ لکم علیحدہ ہے، حرکت کی وجہ سے دین کے ساتھ نہیں مل رہا. دین حکم بھی علیحدہ ہے، ولیہ کے ساتھ حرکات کی وجہ سے نہیں مل رہا. لیکن الفاظ یہ قرآن کی آیت ہے لکم دینکم ولی دین. اب یہاں پہ کیونکہ آیت ختم ہو رہی ہے، وقف کی علامت ہے، تو نون کو ساکن کریں گے اور پہلے یائے مدہ ہے تو یہاں پہ مد عارضی ہو جائے گا. حمزہ نون زیر ان نون زبرن ان را با زبر رب ان رب با زبر با ان رب حمیم پیش ہم ان ربهم با زیر بی حمیم زیر ہم بهم تارا زبر تر بهم تر میم یا زیر می ترمی حمیم زیر ہم ترمیہم با زیر بی حاذر حی بحی جیم الف زبر جا بحجا را زبر را بحجارة تادو زیر تن بحجارة لام زبر لا حامیم پیش ہم لہم میم الف زبر ما لہم ما یا زبر یا شین الف مد زبر شا لہم ما یشا حمزہ واو پیش او نون زبرنا لہم ما یشاءون. اب یہاں پہ اون کو زیادہ لمبا نہیں کرنا، یہاں پہ اگر وقف کرنا ہے تو تب لمبا کرنا ہے یشاءون. ویسے اس کو ایک الف کے برابر ہی لمبا کرنا ہے. لہم ما یشاءون میم میم زیر مم میم زبر ما مم حمزہ لام زبر ال مم ال لام کھڑی زبر لا مم اللہ. حمزہ کو باریک پڑھنا ہے لیکن لام کو موٹا پڑھنا. اللہ اللہ حامیم پیش ہم مم اللہم میم زبر ما مم اللہم. تو آج کی کلاس اور نورانی قاعدہ ہمارا اختتام پذیر ہوا. بہت کوشش کی کہ کلاس کی طوالت سے بچنے کے لیے، لیکن آخری سبق تھا تو قواعد بھی کوشش کی کہ کم ہی ہوں. تو انشاءاللہ اس لیے کہ ہم آگے تجوید کی کلاسیں علیحدہ سے کریں گے، کیونکہ تجوید کے بہت سارے کچھ نہ کچھ تھوڑے بہت مسائل آپ کو بتائے بہت سارے رہ گئے تھے، اور پھر اگر ان میں لگے رہتے تو پھر نورانی قاعدہ. تو اس کے لیے یہ سوچا کہ تجوید کی کلاسیں انشاءاللہ العزیز علیحدہ سے کریں، اور ان کو جو تجوید کے کچھ قواعد ہیں جو ہمارے لیے ضروری ہیں قرآن پڑھنے کے لیے، ان کو علیحدہ سے کریں اور نورانی قاعدے کو پہلے اختتام پذیر ہو جائیں. تو اللہ رب العزت سے یہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری اس کاوش کو قبول اور منظور فرمائے، اور ہمارے غلطیوں کو معاف فرمائے، اور ہمارے سے جو کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کو دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جس نے ہمارا اس میں ساتھ دیا اللہ رب العزت اس کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے، اور ان کے لیے ہر مشکلات میں آسانی کا جو جائز حاجات ہیں وہ بھی پوری فرمائے، اور جو ان کی مشکلات ہیں ان مشکلات کو ان سے دور فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.